अस्सलाम वालेकुम। 8वीं जमात की उर्दू है सबक नंबर 18 खेलों के आलमी मुकाबले और पाकिस्तान। पिछली वीडियो में हमने सबक की मुकम्मल पढ़ाई की थी। आज की वीडियो में हम इसकी मुकम्मल मश्क हल करेंगे। सबक का खुलासा पढ़ते हैं। खेल शख्सियत साजी में अहम किरदार अदा करते हैं। खेल इंसानी शख्सियत के जिस्मानी, जहनी, जज्बाती, माशरती और जमालियाती पहलू की नशोनुमा करते हैं। पाकिस्तान शुरू दिन से ही खेलों के आलमी मुकाबलों में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेता रहा है। 1948 में बाबाए कौम कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने पाकिस्तान ओलंपिक एसोसिएशन के पहले सदर अहमद एच जाफ़र से फरमाया कि ख़ुद को खेलों की तरक्की के लिए वक्फ कर दो। जब आप और हम ना होंगे तो नौजवान क़यादत करेंगे। यही वजह है कि वतन अजीज़ का नाम आलमी सतह पर खेलों के मुकाबलों में गूंजता रहा। पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने तमाम बैनुल अक़वामी खेलों के मुकाबलों में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। पाकिस्तान की वजह शोहरत क्रिकेट, हॉकी, स्क्वॉश और कबड्डी के खेल ही रहे हैं, लेकिन पाकिस्तानियों ने इनफरादी मुकाबलों में भी अपना और मुल्क का नाम रोशन किया। इनमें तैराकी, पहलवानी, दौड़, तीर अंदाजी, नेज़ाबाजी, पोलो, साइकिलिंग और कोह पेमाई वगैरह शामिल हैं। हॉकी के आलमी मुकाबलों में पाकिस्तान 4 मरतबा तलाई तमगा जीत चुका है। तलाई तमगा यानी गोल्ड मेडल। 3 मरतबा चैम्पियन ट्रॉफ़ी, 8 मरतबा एशियन गेम्स में ट्रॉफ़ी और 3 मरतबा ओलंपिक चैम्पियन बन चुका है। क्रिकेट का 1992 का वर्ल्ड कप पाकिस्तान जीत चुका है। अब तक 4 मरतबा क्रिकेट वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में पहुंचा और 1 मरतबा फाइनल में पहुंचा, लेकिन कामयाब ना हो सका। पाकिस्तान ने स्क्वॉश की दुनिया में कमोबेश 30 आलमी एजाज़ जीते। 20वीं सदी तक पाकिस्तान खेलों की दुनिया में छाया रहा, लेकिन 21वीं सदी में अभी तक कोई खातिर ख्वाह कामयाबी ना मिल सकी। इसकी वजह अहलियत का फुकदान, अकरीबा परवरी, अमन अमान की बिगड़ी सूरत हाल और स्कूलों की सतह पर खेलों के फ़रोग़ में अदम दिलचस्पी ज़्यादा नुमायाँ हैं। ज़रूरत इस अमर की है कि हुकूमत संजीदगी से खेलों की तरक्की और तरवीज के लिए मनसूबा बंदी करे। तरवीज कहते हैं किसी चीज़ को आम करना, फैलाना या फ़रोग़ देने को। खेलों की बेहतरी के लिए बनाए गए कौमी, सूबाई और ज़िलाई इदारों को मुनासिब फ़ंड्स फराहम करे। इन इदारों में अहले तजर्बाकार और मुहिब्बे वतन अफराद को तैनात करे। स्कूलों और कॉलेजों की सतह पर बाकायदा तौर पर खेलों के अहया और तरवीज के लिए इक़दामात करे। सवालात के जवाबात। सवाल नंबर 1, इंसानी शख्सियत के अहम पहलू कौन कौन से हैं? जवाब है, इंसानी शख्सियत के कई अहम पहलू हैं, जिनमें जिस्मानी, जहनी, जज्बाती, माशरती और जमालियाती पहलू ज़्यादा नुमायाँ हैं। जमालियाती पहलू यानी ज़ाहिरी हुस्न। सवाल नंबर 2, खिलाड़ी आम तौर पर ज़्यादा सेहतमंद क्यों होते हैं? जवाब है, खिलाड़ी आम तौर पर ज़्यादा सेहतमंद इसलिए होते हैं क्योंकि इन्हें खेल के मैदान में अच्छे खेल का मुजाहरा करने के लिए जिस्मानी तौर पर सेहतमंद, चाको चौबंद होना अजहद ज़रूरी है। अजहद यानी बेहद। खेल के दौरान में वही खिलाड़ी नुमायाँ कारकर्दगी दिखाता है जो ज़हनी तौर पर हमा वक्त यानी हर वक्त मुस्तैद यानी तैयार और मुहतात रहकर दुरुस्त फैसला करता है। सवाल नंबर 3, कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने ओलंपिक एसोसिएशन के पहले सदर से क्या कहा? जवाब है, कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह ने ओलंपिक एसोसिएशन के पहले सदर अहमद एच जाफ़र से फरमाया कि ख़ुद को खेलों की तरक्की के लिए वफ़ कर दो। जब आप और मैं नहीं होंगे तो नौजवान क़यादत करेंगे। सवाल नंबर 4, पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने किन बैनुल अक़वामी मुकाबलों में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया? जवाब है, पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने तमाम बैनुल अक़वामी खेलों के मुकाबलों में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया। इनमें ओलंपिक गेम्स, क्रिकेट वर्ल्ड कप, चैम्पियन ट्रॉफ़ी, एशियन गेम्स, हॉकी वर्ल्ड कप, अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट, ब्रिटिश ओपन स्क्वॉश ज़्यादा नुमायाँ हैं। सवाल नंबर 5, स्क्वॉश के खेल में पाकिस्तान का आलमी रिकॉर्ड कैसा रहा? जवाब है, स्क्वॉश के खेल में पाकिस्तान कई दहाइयों तक बेताज बादशाह रहा। 1950 से 1997 तक कमोबेश 30 आलमी एजाज़ जीते। जहांगीर खान ने 10 मरतबा ब्रिटिश ओपन जीत कर आलमी रिकॉर्ड कायम किया और 6 मरतबा वर्ल्ड ओपन में चैम्पियन बनने का एजाज़ हासिल किया।
جان شیر خان نے 8 مرتبہ ورلڈ اوپن اور 6 مرتبہ برٹش اوپن جیت کر عالمی ریکارڈ قائم کیا۔ سوال نمبر 2، سبق کے مطابق ہر جملے کے سامنے درست یا غلط لکھیں۔ الف، ہاکی چیمپئن شپ کا آغاز برطانیہ نے کیا۔ غلط۔ ب، پاکستان نے 1984 میں اولمپک چیمپئن شپ جیتی۔ درست۔ جیم، کھیلوں کے ذریعے قومی مقاصد کا حصول ممکن ہے۔ درست۔ دال، پاکستان میں کھیلوں کے زوال کی ایک وجہ اہلیت کا فقدان ہے۔ درست۔ ہے، 21ویں صدی کی پہلی دہائی میں پاکستان کھیلوں کی دنیا میں چھایا رہا۔ غلط۔ سوال نمبر 3، آپ کا پسندیدہ کھلاڑی کون سا ہے، اس کے بارے میں دوستوں کو بتائیں۔ جواب ہے، میرا پسندیدہ کھلاڑی جاوید میاں داد ہے۔ جاوید میاں داد کرکٹ کے عظیم کھلاڑی ہیں۔ آپ 12 جون 1957 کو کراچی میں پیدا ہوئے۔ جاوید میاں داد ایک عظیم بیٹسمین ہیں۔ انہوں نے پاکستان کے لیے ٹیسٹ میچز اور ون ڈے بھی کھیلے۔ انہوں نے پاکستان کرکٹ ٹیم کی قیادت بھی کی۔ جاوید میاں داد شارجہ میں ہندوستان کے خلاف آخری بال پر چھکا مار کر میچ جیتنے کی وجہ سے بھی پہچانے جاتے ہیں۔ 1992 میں آپ کرکٹ ورلڈ کپ جیتنے والی ٹیم کے رکن تھے۔ بعد ازاں جاوید میاں داد پاکستان کرکٹ ٹیم کے کوچ بھی رہے۔ آپ کو پرائیڈ آف پرفارمنس اور ستارہ امتیاز سے نوازا گیا۔ اس کے علاوہ بھی ان کے پاس کرکٹ کے بہت سارے ریکارڈز ہیں جو انہیں کرکٹ میں دوسرے کھلاڑیوں سے ممتاز کرتے ہیں۔ سوال نمبر 4، اپنے پسندیدہ کھیل کے چند اصول لکھ کر واضح کریں کہ یہ کھیل کیسے کھیلا جاتا ہے۔ جواب ہے، میرا پسندیدہ کھیل ہاکی ہے۔ یہ کھیل گھاس کے میدان میں کھیلا جاتا ہے۔ ہاکی کا کھیل 2 ٹیموں پر مشتمل ہوتا ہے اور ہر ٹیم 11 کھلاڑیوں پر مشتمل ہوتی ہے۔ کھیل کا آغاز 2 الگ الگ ٹیموں کے کپتانوں کے درمیان ٹاس سے ہوتا ہے۔ دونوں ٹیمیں ایک دوسرے کے خلاف گول کرنے کی کوشش کرتی ہیں تاکہ وہ کھیل کے اختتام پر جیت سکیں۔ گول کیپر کے علاوہ باقی کھلاڑی گیند کو ہاتھ یا ٹانگوں سے نہیں چھو سکتے بلکہ صرف اپنی ہاکی کے ذریعے چھو سکتے ہیں۔ کھلاڑی کسی دوسرے کھلاڑی کو دھکا نہیں دے سکتا۔ دھکیلنے یا گرانے کی صورت میں فاؤل ہوتا ہے۔ پاؤں پر بال لگنے کی صورت میں بھی فاؤل ہوتا ہے۔ فاؤل ہونے کی صورت میں فری ہٹ، پلنٹی کارنر یا پلنٹی سٹروک جیسی سزائیں دی جاتی ہیں۔ کھیل کا دورانیہ 70 منٹ ہوتا ہے اور کھیل برابر رہ جانے پر 20 منٹ اضافی دیے جاتے ہیں اور صورتحال تبدیل نہ ہونے پر پلنٹی سٹروک بھی ملتے ہیں۔ سوال نمبر 5، کسی میچ کی 200 الفاظ پر مشتمل ردات لکھیں۔ اس کی الگ سے ویڈیو بنا کر میں چینل پر اپلوڈ کر دوں گی۔ لنک آپ کو اسی ویڈیو کے آخر میں بھی مل جائے گا اور پلے لسٹ میں بھی آپ کو ویڈیو مل جائے گی۔ سوال نمبر 6، درج ذیل غلط جملوں کو تذکیر و تانیث کے حوالے سے درست کریں۔ تذکیر و تانیث کہتے ہیں مذکر مؤنث کو۔ الف، آپ کی مزاج کیسی ہے۔ مزاج مذکر لفظ ہے تو اس کا درست جملہ ہے آپ کا مزاج کیسا ہے۔ ب، مجھے اردو نہیں آتا۔ اردو مؤنث لفظ ہے تو اس کا درست جملہ ہے مجھے اردو نہیں آتی۔ جیم، مرض بڑھتی گئی جوں جوں دوا کی۔ مرض مذکر لفظ ہے تو اس کا درست جملہ ہے مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی۔ کراچی سے تار آئی ہے۔ تار کہتے ہیں خط کو۔ کراچی سے تار آیا ہے۔ میں نے آپ کی بہت انتظار کی۔ انتظار مذکر لفظ ہے۔ میں نے آپ کا بہت انتظار کیا۔ سوال نمبر 7، درج ذیل محاورات کو جملوں میں استعمال کریں۔ مظاہرہ کرنا۔ مظاہرہ کرنے کے معنی ہے کسی عمل یا مہارت کا اظہار کرنا۔ کھلاڑیوں نے اپنے جوہر کا مظاہرہ کیا۔ چاقو چوبند ہونا، معنی ہے اس کا مکمل ہوشیار ہونا۔ کھیل کے دوران کھلاڑیوں کا چاقو چوبند ہونا نہایت ضروری ہے۔ نام گونجنا، معنی ہے اس کا شہرت یا مقبولیت حاصل ہونا۔ دنیا بھر میں پاکستانی ہاکی ٹیم کا نام گونجتا ہے۔ قسمت آزمائی کرنا، معنی ہے اس کا زندگی کے چیلنجز کو قبول کرنا۔ پاکستان کو فٹ بال کے بین الاقوامی مقابلوں میں قسمت آزمائی کرنی چاہیے۔ پذیرائی حاصل کرنا، معنی ہے اس کا مقبولیت یا عزت ملنا۔
پاکستانی کرکٹ ٹیم نے 1992 کا ورلڈ کپ جیت کر دنیا بھر میں پذیرائی حاصل کی۔